बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आज की खूबसूरत सुबह की बहुत सी चाहतों, बहुत सी मुस्कुराहटों और बहुत सी मोहब्बतों के साथ मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और आप सबको आज के इस शो में वेलकम करती हूँ। हम सबकी ज़िंदगी में बहुत सी सिचुएशंस ऐसी आती हैं जब हम बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे होते हैं किसी पर्टिकुलर गोल को अचीव करने में, और हमने बहुत से एम्स सेट किए होते हैं और हमारा ये होता है कि बस ये हमने मेहनत करनी है, अपना पॉजिटिव माइंडसेट रखना है, ग्रैटिट्यूड शो करना है और बस अल्लाह ताला पर यकीन के साथ साथ डेफिनेटली विद द कंटिन्यूस एफर्ट्स हमें हमारी जो मुतल्लिका चीज़ है वो मिल जाएगी या हम अपने टारगेट को, गोल को अचीव कर लेंगे। लेकिन होता क्या है कि इतनी ज़्यादा मेहनत के बावजूद वो चीज़ हमें मिल नहीं रही होती है, एंड एट दैट टाइम कोई भी इंसान हो वो बहुत ज़्यादा अपसेट भी होता है और फिर बहुत ज़्यादा उसके माइंड में शकूक व शुबहात, कन्फ्यूजन का एक्चुअली शिकार होता है कि मैं तो इतनी मेहनत कर रहा हूँ और मेरा यकीन भी पुख्ता है, मेरी पॉजिटिव थिंकिंग भी है, बट ऐसा मेरे साथ ही क्यों हुआ, या हर बार ऐसा मेरे साथ ही क्यों होता है। इस तरह के बहुत से सवालात हम सब के दिमागों में जन्म लेते हैं। लेकिन होता क्या है कि वो कहते हैं ना, हर चीज़ में खैर होती है या हर डिले में भी कोई ना कोई खैर होती है। सो वो जब सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम गुजरता है ना, तो आपको रियलाइज़ होगा कि अच्छा यार, अच्छा ही हुआ ये तब काम नहीं हुआ, अगर तब ये काम हो जाता तो आज ये मज़ीद अच्छे तरीके से हुआ तो ये शायद ना हो सकता, या जो आज मुझे मिल रहा है वो तब ना मिलता। सो कुछ चीज़ों का जवाब हमें मिलता है और लाजमी मिलता है, इसी दुनिया में मिलता है, लेकिन वो कुछ अरसे के बाद या शायद कई सालों बाद मिलता है, लेकिन जवाब आपको कुदरत की तरफ से मिल जाता है। प्लस जब ऐसी सिचुएशंस आती हैं, ये ह्यूमन रिस्पॉन्स है डेफिनेटली कि हम सब थोड़ा सा डाउन, थोड़ा सा अपसेट तो ज़रूर फील होते हैं, लेकिन ये वो मौका होता है जब आपने अपनी इनर स्ट्रेंथ्स को आइडेंटिफाई करना होता है और उनका अच्छे तरीके से इस्तेमाल करके, यूटिलाइज़ करके आपने आगे बढ़ते जाना है, अपनी एफर्ट्स को छोड़ना नहीं और गिव अप नहीं करना। सो कुदरत आपको तमाम चीज़ों का जवाब भी देती हैं। अल्टीमेटली वो जो टफ़ टाइम होता है उसके बाद चीज़ें भी ठीक हो जाती हैं, और सबसे बढ़ कर के आपकी जो इनर स्ट्रेंथ है वो भी आपको आइडेंटिफाई करने का मौका मिलता है, वरना तो इंसान को पता ही नहीं होता कि उसके अंदर अल्लाह ताला ने क्या क्या खूबियाँ रखी हुई हैं। सो विद दिस मैसेज वी हैव टू मूव फॉरवर्ड। और शहर लाहौर का मौसम जो कि आज प्रेडिक्शन ये है, मैं आते हुए आज देख रही थी, सुन भी रही थी कि महकमा मौसमियात की प्रेडिक्शन ये है कि तेज़ हवाओं के जो झोंके हैं वो आज दाखिल होंगे, और इसके साथ साथ इस्लामाबाद को ले लें, KP के पंजाब 26 मई तक बारिशों का इम्कान है। बट आज शहर लाहौर का मौसम कैसा रहेगा, बिकॉज अभी जो है वो गर्मी की शिद्दत बरकरार है, ये हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट अब्दुल वहाब हमें मज़ीद बताएंगे। सो अब्दुल वहाब, बताइएगा लाहौर का आज मौसम कैसा रहेगा, महकमा मौसमियात की प्रेडिक्शन क्या है मौसम के हवाले से। दर्जा हरारत 36 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि आज ज़्यादा से ज़्यादा 44 और कम से कम 29 डिग्री सेंटीग्रेड जाने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज लाहौर शहर में शाम के औकात में जो है वो मौसम हवाएं चलेंगी और मौसम जो है वो खुशगवार होगा, जबकि PDMA की जानिब से भी अलर्ट जारी किया गया है कि 22 मई रात से 26 मई तक जो है वो लाहौर शहर के अंदर गरज चमक के साथ तेज़ हवाएं, आंधी और बारिश का सिलसिला शुरू होगा और जो 26 मई तक जारी रहेगा। जबकि इस वक्त दर्जा हरारत तकरीबन 36 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है, हल्की हल्की हवाएं भी चल रही हैं। आज सूरज आबोताब के साथ अपनी चमका है, जबकि महकमा मौसमियात के मुताबिक आज सूरज और बादलों के दरमियान आंख मचोली भी शुरू होगी और दिन भर ये आंख मचोली का सिलसिला भी जारी रहेगा, हल्की हल्की हवाएं भी चलेगी, जबकि रात के वक्त तेज़ हवाएं चलने का इम्कान है। जो लाहौर शहर के अंदर मगरबी जो हवाएं हैं वो दाखिल होंगी और 26 मई तक लाहौर का मौसम। थैंक यू सो मच अब्दुल वहाब, हमें वेदर के हवाले से अपडेट कर रहे थे। और अब्दुल वहाब के मुताबिक पूरा दिन जो है वो सूरज और बादलों की आंख मचोली जारी रहेगी, लेकिन रात को ठंडी हवाएं चलेंगी, जिसके बाद मौसम खुशगवार होने की प्रेडिक्शन है। आगे बढ़ेंगे, करेंसी रेट्स आपके साथ आज के शेयर करेंगे। US डॉलर आज आपको मिल सकेगा 297.5 में, यूरो 318, ब्रिटिश पाउंड 366, UAE दरम 80.5, सऊदी रियाल 78.5, कवेती दिनार 952.27, कैनेडियन डॉलर 214, इसके साथ साथ ऑस्ट्रेलियन डॉलर 192.5, ओमानी रियाल 760.2 में आज आपको अवेलेबल होगा। वेजिटेबल रेट्स की तरफ आएंगे, खीरा 70 रुपीज़ पर केजी, आलू 70 रुपीज़ पर केजी, सब्ज मिर्च 74 रुपीज़ पर केजी, टमाटर 33 रुपीज़ पर केजी, प्याज 48 रुपीज़, पालक 35 रुपीज़, गोभी 30 रुपीज़, गाजर 55 एंड करेला 100 रुपीज़ पर केजी।
फ्रूट रेट्स की तरफ आएंगे और सेब आपको मिल सकेगा 325 रुपीज़ पर केजी, केला 390 रुपीज़ पर डज़न, खजूर 465 रुपीज़, खरबूजा 100 रुपीज़, तरबूज 33 रुपीज़, पपीता 230 रुपीज़ और फालसा 200 रुपीज़ पर केजी में मिल सकेगा। ब्रॉयलर रेट्स जिंदा आपको मिल सकेगा 394 रुपीज़ पर केजी, गोश्त 591 रुपीज़ पर केजी एंड फार्मी अंडे आपको मिल सकेंगे 275 रुपीज़ पर डज़न। मज़ीद शो में आगे बढ़ेंगे और आज की टॉप स्टोरीज़ की तरफ आएंगे और टॉप स्टोरीज़ में सबसे पहली जो हमारे पास स्टोरी है वो इस हवाले से है कि अरशद चाय वाला आप सबको याद होगा और होना भी चाहिए, बिकॉज़ 2016 में इनकी एक पिक्चर सोशल मीडिया पे वायरल हुई थी, जिसके बाद इनको खूब फेम मिला था और इतना फेम मिला था कि हम आए दिन इनको मुख्तलिफ मॉर्निंग शोज़ में, टीवी शोज़ में देखते थे और इनका जो हुस्न था और इनकी जो आंखें थी, लोग इसकी बहुत तारीफ़ करते थे। और उससे पहले अगर आपको याद हो तो ये एक चाय का ढाबा था इस्लामाबाद में, वहाँ पर चाय बनाया करते थे। जब इनको ये फेम मिला सो उसके बाद इन्होंने उस वक्त को अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ कर लिया, क्योंकि बहुत से लोगों को ओवरनाइट फेम मिलता है लेकिन वो उसका भरपूर तरीके से फ़ायदा नहीं उठा सकते। इनको फेम मिला, इनको मॉडलिंग की ऑफर्स भी हुई, इन्होंने मॉडलिंग की भी, और जब इनका वो नाम बना और मुख्तलिफ ऑब्वियसली जब आप कुछ टीवी शोज़ और मॉर्निंग शोज़ ऐसे होते हैं जब आप वहाँ जाते हैं तो वहाँ से भी आपको पैसे मिलते हैं। इन्होंने उस मौके का भरपूर तरीके से फ़ायदा उठाया और इस्लामाबाद में एक कैफ़े कायम किया जिसका नाम ही यही है, अरशद चाय वाला कैफ़े, और वहाँ पे बड़ा फेमस है। आई हैव बीन देयर, वो एक रूफ टॉप पर है और बड़ा अच्छा एनवायरनमेंट वहाँ से, इर्द गिर्द से आपको पहाड़ वगैरह भी नज़र आ रहे होते हैं, स्पेशली मौसम अच्छा हो तो वहाँ बैठने का बड़ा मज़ा आता है, खाना वगैरह भी वहाँ का अच्छा है। सो बहरहाल इन्होंने तब चाय का एक कैफ़े खोला था और उसके बाद अभी ये अपना जो कारोबार है उसको लंदन मुंतकिल करें और वहाँ पर एक और चाय कैफ़े उसको खोलने जा रहे हैं। और वहाँ से ना सिर्फ जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी है जो लंदन में इस वक्त रहते हैं उनको चाय मिल सकेगी ज़बरदस्त किस्म की जो कि पाकिस्तानी टच जिसमें होगा, बल्कि वहाँ पर उनको देसी खाने भी मिल सकेंगे जिससे वो बहुत इन्जॉय कर सकेंगे। सो ये होता है कि आपको फेम मिले और फेम के बाद जब आप पैसा कमाने लगें तो आप उसको एक अच्छे मौके का इस्तेमाल करते हैं, उसको फौरी तौर पर अच्छी जगह पर इन्वेस्ट कर लें, तो ये सब के लिए मोटिवेशन भी होनी चाहिए। बहरहाल इसी के साथ मज़ीद शो में आगे बढ़ेंगे और आपको याद होगा लास्ट मंथ कराची के सफारी पार्क ज़ू में हथनी थी नूर जहां, उसका इंतकाल हुआ था और बेचारी बहुत ही बुरे हालात में उसका इंतकाल हुआ। चिड़ियाघर इंतज़ामिया की गफलत भी डेफिनेटली उसमें शामिल थी, उसके बाद पोस्टमार्टम वगैरह किया गया। अभी सिचुएशन ये है कि कराची के ही इस सफारी ज़ू में एक और हथनी है मधुबाला, और बेसिकली इन दो हाथियों का जो जोड़ा था आज से 14 साल पहले तंजानिया से कराची पहुंचा था। ये दो जोड़े थे जिसमें नूर जहां तो पहले इंतकाल कर गई, अभी ये वाली हथनी जिसका नाम मधुबाला है इसकी भी हालत जो है वो कोई अच्छी नहीं। लाहौर ये जो वेटनरी यूनिवर्सिटी लाहौर की है, वेटनरी यूनिवर्सिटी ऑफ एनिमल साइंसेस, इसके कुछ एक्सपर्ट्स ने कोई ब्लड सैंपल्स लिए इस हथनी मधुबाला के और उसमें ये चीज़ इसको आइडेंटिफाई किया गया कि इसके ब्लड में भी वही इन्फेक्शन है जो नूर जहाँ के ब्लड में पाया गया था। सो यहाँ पर एक तशवीश की लहर एक ऑब्वियसली दौड़ गई है लोगों के दरमियान कि पहले भी एक ऐसा वाक़या हुआ चिड़ियाघर की गफलत की वजह से हुआ, इंतज़ामिया की गफलत की वजह से हुआ, और अब ये एक और मामला। सो उसके बाद अब बहरहाल इस पर आजकल जो है वो डिस्कशन जो है वो चल रही है। मज़ीद शो में आगे बढ़ेंगे और दुनिया की सबसे महंगी तरीन आइसक्रीम आप सबको शायद नहीं पता होगा लेकिन ये आपको मिलेगी जापान से, और जापान में ये इतनी महंगी आइसक्रीम है, इसकी जापानी येन की अगर बात करें तो इसकी कीमत जो है वो 8,73,000 के करीब बनती है जो कि जापानी येन में, और अगर हम पाकिस्तानी रुपीस की बात करें तो 18 लाख रुपए की ये आइसक्रीम है जिसकी तस्दीक जो है वो गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड की जानिब से की गई है। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है जो गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड ने भी मेंशन की है कि इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम करना या दुनिया की सबसे महंगी तरीन आइसक्रीम होने का एजाज़ हासिल करना, बल्कि इसके इंग्रेडिएंट्स कुछ ऐसे हैं कि कुछ जापान के इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल किए गए, कुछ यूरोप के, और इनके इम्तजाज से एक नए किस्म की आइसक्रीम बनाई गई है एंड इन अ वेरी डिफरेंट वे, दैट इज़ वाई ये बहुत ज़्यादा महंगी है। सो जनाब ये तो थी हमारी आज की टॉप स्टोरीज़। अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, वापस आएंगे ब्रेक के बाद और बहुत से मौज़ूआत आपके सामने रखेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स आज के शो के हाइलाइट्स आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे फिजियोथेरेपी में पेन मैनेजमेंट के लिए
کون کون سی ٹیکنیکس استعمال کی جاتی ہیں. ادر دین دس وی ول بی ٹاکنگ اباؤٹ 200 اسکول پرائمری سے اپ گریڈ کر دیے گئے ہیں اور ٹیچر ٹرانسفر کا ای سسٹم بھی ایکٹیو کر دیا گیا ہے. اس کو بھی ہم ڈسکس کریں گے. آپ سب کا آج کا دن کیسا گزرے گا اس کو بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھنا ہے. اور آخر میں ہم بات کریں گے ٹرانسجینڈرز اپنی جنس تبدیل نہیں کر سکتے, وفاقی شرعی عدالت کا یہ فیصلہ, اور اس پر ہم ڈسکشن بھی کریں گے اس کے قانونی پہلو کیا ہے, اس کے شرعی پہلو کیا ہے, اور میڈیکل سائنس اس حوالے سے کیا کہتی ہے. تینوں چیزیں آپ کے سامنے رکھیں گے. سو دس از آر ہیلتھ اینڈ فٹنس سیگمنٹ جس میں ہم نے پین مینجمنٹ پر بات کرنی ہے. بہت سے لوگ ان کو مختلف نوعیت کی دردیں اکثر رہتی ہیں جن میں جوائنٹ پینز اینڈ مسل پین, اس کے جو ایکس اور پینز ہیں وہ بہت زیادہ کامن ہیں. پہلے یہ کنسیڈر کیا جاتا تھا کہ یہ جو ایکس اینڈ پینز ہیں یہ اسپیسیفک ایک گروپ ہوتا ہے, جب آپ ایجنگ کے پروسیس میں ہوتے ہیں ان لوگوں میں زیادہ ہوتا ہے. اب اگر ہم دیکھیں تو آج کل بچے کو بھی نا ڈیو ٹو دا ایکسیسو یوز آف ٹیکنالوجی اور ان چیزوں سے کمپیوٹر اسکرینس کے آگے بہت زیادہ ٹائم گزارنا, تو مسل پینز وغیرہ بہت زیادہ ہوتی ہیں, جوائنٹ میں بھی پین ہوتا ہے. اس کے علاوہ ایتھلیٹس کی اگر ہم بات کریں تو ان کی فزیکل ایکٹیویٹی اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ اکثر یہ ایکس اینڈ پینز ان میں بھی دکھائی دیتی ہیں. جو کینسر کے پیشنٹس ہوتے ہیں وہ آلریڈی ایک طرف کینسر جیسے موذی مرض سے لڑ تو رہے ہوتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کو اور بہت سی تکالیف باڈی کے مختلف حصوں میں ہوتی ہیں. سو اس کو ہم نے ڈسکس کرنا ہے کہ آپ کا جو ویسے ٹریٹمنٹ ہے وہ تو چلتا رہے, لیکن یہ پین مینجمنٹ, اس کی مطلب مختلف قسم کی جو مختلف نوعیت کی دردیں ہیں اس کی مینجمنٹ کس طرح سے کی جا سکتی ہے, ہم آج اس پر بات کریں گے. ڈاکٹر شمس الحق فزیو تھراپسٹ ہمارے ساتھ اس وقت شو کا حصہ ہیں. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ اینڈ ویری گڈ مارننگ. سو سب سے پہلے جب ہم پین مینجمنٹ کی بات کرتے ہیں اور فزیو تھراپی میں جو پین مینجمنٹ ہوتی ہے, سو بیسیکلی یہ فزیو تھراپی میں کون کون سی ٹیکنیکس استعمال کی جاتی ہیں جس کے ذریعے کسی کی بھی درد کو مینیج کیا جاتا ہے. آلریڈی یہ میں ٹرمز سن چکی ہوں بٹ میں نے ریڈیولوجی میں سنی تھی, اور پھر جب ریڈیولوجی میں ہم سنتے ہیں تو مختلف قسم کی ریز کا مشینز کا استعمال کرتے ہوئے دردوں کو مینیج کیا جاتا ہے. فزیو تھراپی میں کیا ٹیکنیکس ہیں؟ تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می ہیئر. اور ماشاء اللہ کافی ایک لمبی چوڑی تمہید آپ نے پین مینجمنٹ کی باندھی ہے. تو اس کو سمرائز میں صرف اسی ایک ورڈ سے ہی کروں گا, وہ یہ ہے کہ ہیلتھ کیئر کی فیلڈ میں آپ نے کسی بھی طرح سے اگر کسی ڈیزیز کے اندر پین کو مینیج کرنا ہے تو آپ کو بہت اچھا ہونا پڑے گا ریگارڈنگ سارٹنگ آؤٹ دی کاز آف دا ڈیزیز. اگر آپ اس پین کے کاز کو پہلے رول آؤٹ نہیں کرتے تو یو وونٹ بی گیٹنگ گڈ ریزلٹس. فار ایگزامپل, اگر ایک پیشنٹ جو ہے وہ میرے پاس آیا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے کندھے میں درد ہے. اب کندھے میں درد ظاہری طور پر وہ اس کو یہی لگ رہا ہوگا شاید وہ کسی بھاری چیز اٹھانے کی وجہ سے ہوا ہے, شاید کوئی اوور یوز ہے, اس کا کام ایسا ہے, کوئی لیبر ہے وہ سر پہ اوور ہیڈ ایکٹیویٹی زیادہ کرتا ہے, وہ سر پہ اٹھا کے چیزیں رکھتا ہے, اس وجہ سے ہو رہا ہوگا. لیکن اس کندھے کی پین کے کاز اگر میں میڈیکلی آتا ہوں تو ہمارے پاس اور بھی بہت سے ہیں. جیسے حیران ہوں گے لوگ جو میرے اس وقت سن بھی رہے ہوں گے کہ کندھے کی درد لیور کے پین سے بھی آتی ہے. جس پرسن کو لیور کا انفیکشن ہے وہاں سے ریفرڈ پین کندھے میں آ رہا ہوتا ہے. تو سب سے پہلا کام پین مینجمنٹ میں وہ یہ ہے کہ آپ بہترین انداز میں ہسٹری ٹیکنگ کے تھرو کاز کو رول آؤٹ کریں کہ پین ہو کیوں رہا ہے. اور سم ٹائمز ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی خاص آپ کو ہسٹری کے اندر فیکٹر نہیں ملے گا, کوئی ایسی چیز نہیں ملے گی جو آپ کو اس طرف لیڈ کر رہی ہو کہ یہ پین اس وجہ سے ہے, لیکن صرف اتنی سی بات نکل آئے گی کہ پیشنٹ پانی نہیں پیتا, وہ ڈی ہائیڈریٹڈ رہتا ہے ہر وقت, اس کے مسلز کو ایک خاص پی ایچ مینٹین کرنی ہے, اس کے مسلز کو چلانے کے لیے خاص نیوٹرینٹس چاہیے, خاص منرلز چاہیے, صرف وہ نہیں ہے اس کے پاس. اس کے علاوہ وہ تمام آپ کے لیولز پہ, تمام سکیلز پہ وہ ٹھیک ہوگا, مگر اس کی پین مینیج نہیں ہو رہی. تو کاز کیا نکلتا ہے؟ پانی, ڈی ہائیڈریشن. فار ایگزامپل آپ نے ایتھلیٹس کی جیسے بات کی, کہ ڈی ہائیڈریشن کا پوائنٹ میں وہاں سے شیئر کر رہا ہوں. اب بہت سی وومن کرکٹ کی جو لڑکیاں ہیں جو کنیڈ میں اور باقی بھی کالجز میں دیکھ رہا ہوتا ہوں اسپورٹس میں, دے آر ینگ, ان کی گروئنگ ایج بھی ہے, دے آر ویری پیشنیٹ, وہ بہت پیشنیٹ ہے کچھ کرنے کے لیے, اسی لیے وہ گراؤنڈز میں جا کے اتنی ہی تگڑی ایفرٹ کر رہے ہوتے ہیں, اتنا ہی زیادہ ایگزرشن کر رہے ہوتے ہیں, بٹ فوراً وہ پھنس جاتے ہیں اس کام میں آ کے کہ ڈاکٹر صاحب ہم جب بال ڈیلیور کر رہے ہیں تو ہمارے شولڈر میں انٹیریئرلی پین آ رہا ہے, جب ہم فیلڈ کر رہے ہیں تب ہمیں پین آ رہا ہے. صحیح. تو کاز اس میں صرف کیا نکلتا پھر بیک اینڈ پہ جا کے کہ نہ تو وہ نیوٹریشن ٹھیک ہے, وہ میل نیوٹریٹڈ ہیں, نہ وہ
अच्छी तरह से हाइड्रेटेड है. सो आई थिंक फर्स्ट थिंग इज़ टू रूल आउट द कॉज अकॉर्डिंग टू द पॉपुलेशन, अकॉर्डिंग टू द गाय जो आपके पास है. आपको दर्द किसी और वजह से हो सकती है, मुझे दर्द किसी और वजह से हो सकती है. अच्छा देखिए, जब हम पेन मैनेजमेंट की बात करते हैं, मैं एक दफ़ा दोबारा से मतलब फिजियोथेरेपी की जब हम बात करते हैं, सो व्हाट आर द टेक्निक्स अवेलेबल टू मैनेज एनी काइंड ऑफ पेन इन फिजियोथेरेपी? एक ये सवाल. और दूसरा ये कि अगर किसी को किसी भी नौयत का पेन हो रहा है, लाइक अब मुख्तलिफ किस्म इकसाम के पेन होते हैं, कंधों में दर्द होना, मसल्स में होना, मसल्स का वीक हो जाना, गर्दन में बार बार बल पड़ना और हमें लगता है कि हमारा शायद पिलो ठीक नहीं है, या इसके साथ साथ जिसको हम कहते हैं कि जोड़ों का दर्द, जॉइंट्स में ये जो पेन्स होती हैं, अब हमें ये कैसे पता लगे कि ये जो पेन है इसको हमने फिजियोथेरेपी के ज़रिए ट्रीट करवाना है या हमने अपने डॉक्टर के पास जाना है? क्योंकि लोग जो हैं वो इन चीज़ों को बड़ा कैजुअल लेते हैं. वेरी राइट, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपका कि बहुत सी जगह पर डॉक्टर साहब कथा कलामी की माजरत चाहूंगी, वी हैव अ लाइव कॉलर राइट नाउ, तो कॉल ले लें. अस्सलाम वालेकुम मौसमा. अस्सलाम जी, कैसी हैं आप? ठीक हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह. आप क्या पूछना चाहेंगी डॉक्टर साहब से? अच्छा, डॉक्टर साहब से मैं ये पूछना चाहूँगी कि जैसे ये अभी पेन्स की बात हो रही है, तो मुझे तो बहुत सालों से, मतलब आई एम 48 ईयर्स ओल्ड, और बहुत पेन्स होती हैं, फुल बॉडी में पेन होती हैं विदाउट एनी रीज़न. मतलब कोई जोड़ों की या ख़ास तौर पे ऐसी कुछ नहीं होती, लेकिन पूरे बॉडी में पेन हो रही होती हैं. और मैं लाहौर में यहाँ पे एक बड़ा अच्छा एक हॉस्पिटल है हमारा, जो रिहेबिलिटेशन सेंटर है डिजीज इसका, डिसेबल्स का, इचरा में. वहाँ से भी मैं 4-5 साल ट्रीटमेंट ले चुकी हूँ. मुख्तलिफ फिजियोथेरापिस्ट से भी फिजियोथेरेपी भी करवा चुकी हूँ. वो टाइम बीइंग तो ठीक हो जाती हैं पेन, मतलब 1 महीना, 2 महीने, 4 महीने, उसके बाद फिर ऐसे स्टार्ट हो जाता है बाजुओं में, टांगों में, पाँव में ख़ास तौर पे. और फिर जब ज़ाहिर नमाज पढ़ते हैं तो पाँव पे ही आपने उठना बैठना होता है, या हाथों की उंगलियों में मतलब आपने जोर लगा के उठना है नमाज वक्त पढ़ते वक्त, तो वो पेन बड़ी मतलब फील होती है. ठीक है, आपका क्वेश्चन हमारे पास आ गया, थैंक यू सो मच. तो डॉक्टर साहब पहले ज़रा इनके सवाल को एड्रेस करते हैं कि क्या प्रॉब्लम है, पेन जो है वो ठीक ही नहीं होती. आई थिंक हर एज वॉज 48, शी वॉज नियर टू 48 एग्जैक्टली. इनका जितने भी पेन्स निकलेंगे उनका सबसे बड़ा कॉज एज निकलेगा. एज वुमेन में आफ्टर 30 ईयर्स, 35 ईयर्स ऑल्ड, हार्मोनल इम्बैलेंसेस आते हैं, और ये बाय नेचर हैं. मतलब इसमें किसी का फॉल्ट नहीं है, इट्स नॉट एनीबडीज़ फॉल्ट कि उसके 35 ईयर्स के बाद हार्मोनल इम्बैलेंसेस आते हैं. मेनोपॉज के बाद भी हार्मोनल इम्बैलेंसेस आ रहे होते हैं. उस हार्मोनल इम्बैलेंस में वुमेन का सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो ये है कि फ़ौरन उनकी बोन्स वीक होना शुरू हो जाती है. ठीक है, एस्ट्रोजन नहीं बिल्ड हो रहा होता, मिनरल्स बोन्स में डिपॉजिट नहीं हो रहे होते, बोन्स पोरस होना शुरू हो जाती हैं, भुरभुरी जिनको आम अल्फाज में कहते हैं, और उसकी वजह से पेन्स और डिटीरियोरेशन, डैमेज टू द जॉइंट्स शुरू हो जाता है. अच्छा, अब वो डैमेज एजिंग बेस्ड है, और इस लेकिन ये सब में नहीं होता. सब में नहीं होता, सब में नहीं होता. स्पेशली डैमेज की बात करें, चेंज आता है सब में, हार्मोनल इम्बैलेंस सब में होता है. लेकिन होता क्या है कि जो लोग अपने लाइफस्टाइल और फिटनेस को वहाँ पकड़ लेते हैं ना 35 ईयर्स ऑफ एज में, वो फिर इस तरह प्रोलॉन्ग्ड इलनेस में नहीं जाते. ठीक है, जो अपने लाइफस्टाइल को पहले से बिल्ड कर लेते हैं कि भाई मुझे इतनी न्यूट्रिशन बिल्ड करनी है, डेली 1 आवर का मेरा ये फिटनेस का प्लान है, मैंने हर सूरत करना ही करना है, तो फिर क्या करते हैं कि आप उससे अपने इस प्रोसेस को प्रोलॉन्ग कर लेते हैं. ठीक है, आपने जहाँ पे ये पेन्स लेनी है 40 ईयर्स पे, आपको जाके 60 के बाद आ रही होती है. लेकिन अब जिस तरह से इनकी एज लेट 40s में, शी इज इन हर लेट 40s, सो अभी इनके लिए आप क्या बताएंगे, इनको क्या करना चाहिए, लाइफस्टाइल को किस अंदाज में इंप्रूव करें, प्लस क्या कोई फिजियोथेरेपी के सेशंस में सारी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करके इनकी हैबिट्स को चेंज करना पड़ेगा. यहाँ तक कि ये दिन में जो काम करती हैं वो कैसे करती हैं, कितनी देर खड़े होती हैं, कितनी देर बैठती हैं, कितनी देर सिटिंग पोस्चर में रहती हैं. इनके साथ पोस्चरल एनालिसिस भी करनी पड़ेगी, क्या इनके पोस्चर्स ठीक हैं. जब ये बैठती हैं सिटिंग में तो न्यूट्रल बैठती हैं, जब ये लेटती हैं तो न्यूट्रल लेटती हैं, जब ये खड़े होती हैं तो न्यूट्रल खड़े हो रही हैं. अगर न्यूट्रल में नहीं है तो तब भी डबल. लेकिन कोई सजेशन जो आप इनको देना चाहें, कोई टिप्स, कोई रेमेडीज कुछ कहना चाहें, कोई एक्सरसाइजेस बताना चाहें? मैं इनको यही रेमेडी दूंगा जो कि बहुत ही अहम है, हमारे हर पेशेंट में, तकरीबन हर दूसरे पेशेंट में वो मौजूद है. वो ये है, ईट लाइक अ चाइल्ड. जिस तरह एक छोटा बच्चा अपने प्रोटीन्स, अपने मिल्क इनटेक, अपने कार्ब्स पूरे करता है, उसी तरह से आप अपनी वो ईटिंग हैबिट को बिल्ड करें. एक छोटे बच्चे को ग्रो करने के लिए माँ कितनी कॉन्शियस होती है, ये भी खिलाना है, ये भी खिलाना है, नट्स भी खिलाने हैं, सारा कुछ खिलाना है. एंड सेकंड थिंग, ऐड अ गुड रिहैबिलिटेशन प्लान टू योर लाइफ. और वो रिहैबिलिटेशन प्लान के लिए अब आपको किसी की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए. आप 2-4 साल 5 साल सारा कुछ कर चुकी हैं.
گو ٹو اے گڈ سینئر گائے, ٹھیک ہے, اس کے ساتھ بیٹھیں, اپنا ایک پلان پرماننٹ کوئی فزیکل ڈیزائن ایکٹیویٹی کریں. لازمی ہونی ایگزیکٹلی, چاہیے جو ڈیلی بیسس پر ہو. ویری رائٹ, ڈیلی بیسس پہ 3 اور کوئی ٹائمز اے ڈے. سپلیمنٹس وغیرہ جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں ہارمونل امبیلنسز ہو جاتے ہیں, یا اکثر خواتین میں کیلشیم کی بھی کمی ہو جاتی ہے, جی بالکل, کچھ کو آسٹیوپوروسس ہو جاتا ہے, کچھ کے لیے ویسے پرابلمس نکل آتے جی ہیں. بالکل. سو کوئی اس طرح سے کیلشیم وغیرہ یا کچھ سپلیمنٹس جیسے میں نے کہا کہ ایٹ لائک اے چائلڈ میں ایکچولی بات ہی یہی ہے کہ وہ سارے سپلیمنٹ ہیں. بٹ ڈاکٹر صاحب ہمارے یہاں پر خوراک بھی تو آج کل اس طرح سے آرگینک نہیں ہے, اتنے پرابلمز اس میں بھی ہیں, اور میرے خیال میں ہم لوگوں کو تو ہم سب کو ہی چاہیے جن کے ساتھ کوئی مسئلے نہیں بھی ہیں, خوراک کے ساتھ ساتھ سپلیمنٹس لازمی ہیں. اکثر میں سب پیشنٹس کو شیئر کر رہا ہوتا ہوں, ہمارے پاس اپنی ہیلتھ کی جب بات آتی ہے تو ایکسکیوزز آ جاتے ہیں, اور اگر میرا ہی کوئی فرینڈ دوست ہو, میں اسے یہ کہوں, سجیشنز بہت اچھی دیتے ہیں, خود پر نہیں عمل خود پر عمل نہیں کرتے, میں اسے کہوں جی ابھی کوئی شاپنگ کرنے جانی ہے, سیل لگی ہے 65% آف 75% آف گجرانوالہ میں, تو وہ میرے ساتھ بیٹھ کے چل پڑے گا. یہ تھوڑا سا انٹینشن کا فرق ہے ہمارا. ہم آرگینک فوڈ جہاں سے چاہیں ہمیں مل جاتا ہے, ہر جگہ پہ ڈپارٹمنٹل سٹورز موجود ہیں, فریش وہاں پہ ویجیٹیبلز, فریش فروٹس, فریش ہمارے پاس فوڈ موجود ہے. تو تھوڑا سا اپنا وہ کیا کہتے ہیں کہ رجحان سو اگین اٹس آل اباؤٹ دا لائف اسٹائل, اور آپ کسی ایک اچھے جو سینئر قسم کا فزیو تھراپسٹ ہے اس سے بھی کنسلٹ کر سکتی ہیں. سو یہ آپ کے پرابلم کا سولوشن جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب نے بتایا. اچھا ڈاکٹر صاحب ہم بات کر رہے تھے ٹیکنیکس پر, اور ٹیکنیکس کے ساتھ ساتھ کہ ہم کس طرح سے آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں, اور پلس ہمیں کس کے پاس جانا ہے, فزیو تھراپسٹ کے پاس یا اپنے جنرل فزیشین کے پاس. دیکھیں جنرل ڈس آرڈرز جو ہیں, جو جنرل فزیشین جو مینٹین کر رہے ہوتے ہیں یا جس کو وہ واچ کر رہے ہوتے ہیں, ان کے اندر زیادہ تر ہائی لیولز آف پینز انوالو نہیں ہوتی. جیسے فرض کیجئے کسی کوئی ایک پرسن گیا, اس نے کہا کہ جی تھوڑی سی درد ہے میرے سر میں نا, کل سے میں بہت تھکاوٹ میں ہوں. اب وہ ہسٹری لے کے وہ پوچھتا ہے کہ آپ کو سال پہلے تھا, 4 سال پہلے تھا, 10 سال پہلے تھا, وہ بلڈ کر لیتا ہے کرونک نہیں ہے. اگر وہ کرونک نہیں ہوتا تو وہ کسی بھی ایک پین کلر سے, کسی بھی ایک او ٹی سی اوور دا کاؤنٹر ڈرگ سے اس کو مینیج کر لیتا ہے. لیکن ونس جی پی سیز اور ایک پیشنٹ دیکھ رہا ہے کہ مجھے یہ پین ایک لانگ ڈیوریشن کے لیے بلڈ ہے, میرے لائف سٹائل کا پارٹ بن گئی ہے, میں صبح اٹھتی ہوں مجھے لازمی ہوتی ہے, میں رات کو سوتی ہوں تو مجھے لازمی ہوتی ہے, تو اس کو فوری طور پر دکھا لینا چاہیے. وہ کیس ہے ٹو بی ریفر ٹو دا فزیو, جو آپ کو یہاں طرف فریکوینٹ ہو یا ڈیلی بیسس پر, آلٹرنیٹیو ڈیز پر بھی کچھ دردیں ہوتی ہیں. ویری رائٹ, جو آلٹرنیٹ ہو رہی ہیں, جو آپ بہت زیادہ کام کرنے سے ہو رہی ہیں, آپ کو نظر آ رہا ہے کہ میں جو کام کر رہی ہوں. لیکن فزیو تھراپی کی جب ہم بات کریں اگین, تو کیا کیا پروسیجرز ہوتے ہیں یا کیا کیا فزیکل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جن کے ذریعے آپ مختلف دردوں کا علاج کرتے ہیں؟ دیکھیں ہمارے پاس ایک بہت بڑی فزیو تھراپی ورڈ کے اندر چیزیں شامل ہیں, فزیکل ایجنٹس موجود ہیں. ان فزیکل ایجنٹس میں ہمارے پاس بہت سی موڈیلٹیز موجود ہیں جن کو ہم اپنی میڈیسن کہتے ہیں, دیٹ از کالڈ آلٹرنیٹ میڈیسن. وہ سٹارٹ ہوتی ہے الیکٹرو تھراپی سے. اب الیکٹرو تھراپی میں وہ تمام کرنٹس موجود ہیں, وہ تمام سارٹ آف امپلسز موجود ہیں جو ہماری برین, ہماری باڈی خود جنریٹ کرتی ہے. ہم نے ان تمام امپلسز کو بلڈ کیا الیکٹرو تھراپی کے اندر, جس کے اندر ہمارے پاس 16 سے 20 قسم کی ڈفرینٹ تھراپیز ابھی پاکستان میں چل رہی ہیں جو پین کو بہت افیکٹولی مینیج کرتی ہیں. سیکنڈلی فزیکل ایجنٹس پہ اگر ہم بات کرتے ہوئے رہیں تو ہم وہاں پر ایڈ کر رہے ہوتے ہیں شارٹ ویو ڈایاتھرمیز, ہم وہاں ایڈ کر رہے ہوتے ہیں شاک ویو ڈایاتھرمیز, ہم وہاں پر ایڈ کر رہے ہوتے ہیں ٹریکشن ڈیوائسز. فار ایگزامپل کسی کی پین آئی صرف اس وجہ سے کہ اس کی دونوں ہڈیاں قریب آ گئی ہیں, مورے ویک ہو گئے ہیں, ہڈیاں قریب آ گئی ہیں, درد آنا شروع ہو گئی. اب یہاں پہ کیا چاہیے, ہم نے ان ہڈیوں کو ایک دوسرے سے دور لے کے جانا ہے تاکہ کمپریشن کم ہو, دباؤ کم ہو. اس کے لیے ہمارے پاس ٹریکشن ڈیوائسز ہیں جو بہت کاسٹلی ہیں. نارملی یہ جو لوگوں کے دماغوں میں کانسیپٹ پایا جاتا ہے کہ فزیو تھراپی از آل اباؤٹ کہ آپ کے پاس کوئی فزیو تھراپسٹ آئے گا اور آپ کو فزیکل ایکٹیویٹیز کروائے گا. سو دس از ون پارٹ, بٹ اس میں میرے خیال میں ایڈوانسمنٹ بہت زیادہ ہو گئی ہے. اور ایک اور چیز, از اٹ سم ہاؤ سملر ٹو ریڈیو تھراپیز جو ریڈیشنز کے ذریعے کی جاتی ہیں, یا یہ ٹیکنیکس الگ ہیں اور وہ الگ ہیں؟ نہیں, دے آر ڈفرینٹ, دے آل ٹوگیدر ڈفرینٹ. جو آپ ریڈیولوجی کی بات کریں اس میں یہ ٹیکنیکس شامل نہیں ہیں. دوسری بات آپ نے جو کہی نا کہ جو گھر میں آتے ہیں اور صرف ایکسرسائز کروا کے چلے جاتے ہیں, ایکچولی ہمارے پاس 2 پروگرامز چل رہے ہیں. ایک کلینکل ہے, ایک کی کلینکل سائڈ نہیں ہے. جو کلینکل پروگرام ہے ڈاکٹر ان فزیکل تھراپی ہے. جو نان کلینکل پروگرام ہے وہ صرف فزیکل ایکسرسائز چل رہا ہے, جو کہ ہمارے بہت سی یونیورسٹیز یہاں پر کروا رہی ہیں. تو وہ لوگ زیادہ تر صرف اور صرف کہاں فوکسڈ ہوتے ہیں کہ بس فزیکل ایکسرسائز کروائی. زیادہ تر سپورٹس کی جو ٹیمز ہوتی ہیں, جو ابھی ینگسٹرز ہوتے ہیں, ان کے ساتھ اس طرح کے کوچز ایڈڈ ہوتے ہیں جنہوں نے صرف وارم اپ
पोस्ट वार्म अप और उसके बाद कूल डाउन और स्ट्रेचेस वगैरह इस हद तक उनकी लिमिटेड डोमेन होती है. जबकि डॉक्टर इन फिजिकल थेरेपी की जब बात करते हैं तो ये कंप्लीट क्लिनिकल साइड है. उस क्लिनिकल साइड में फिर तमाम तरह की इंजरी मैनेजमेंट ऐड हो जाती है, तमाम तरह की डिजीज़ मैनेजमेंट ऐड हो जाती है. तो यही एक मिक्सअप है फील्ड के अंदर जहाँ पे कन्फ्यूजन्स हैं. एक और आपका सवाल वही जो आपने कहा कि जी हमें कब पता लगेगा कि हम फिजियो के पास जाएं, जीपी के पास जाएं, ऑर्थोपेडिक के पास जाएं. तो देखिए ऑर्थोपेडिक सर्जन नाम ही वाजे है, आपको समझ आ रही है कि ये चीज़ हड्डी टूट गई है और सर्जरी एग्जैक्टली और ऐसी प्रॉब्लम है. आप 2 से 3 बार फिजियोथेरेपिस्ट के पास गए और फिजियोथेरेपिस्ट उसको डील नहीं कर पाया, फिजियोथेरेपिस्ट खुद आपको रेफर करेगा. वो कहेगा, ऑनेस्टी यही है. अगर ऑनेस्ट होकर आप अपने फील्ड के साथ काम कर रहे हैं, ऑनेस्टी यही है कि वो रेफर कर देगा, दिस इज नॉट माई केस, दिस इज द केस ऑफ एन ऑर्थोपेडिक सर्जन टू बी वॉच्ड. और समटाइम्स ऐसा भी होता है कि हमें कंबाइंड एज अ टीम चलना पड़ता है. जैसे न्यूट्रिशनिस्ट, फिजियोथेरेपिस्ट, ऑर्थोपेडिक सर्जन इकट्ठे बैठ के काम करेंगे किस पर कि मुझे इसकी सर्जरी करनी है और इसको सर्जरी के बाद आपने चलाना है. बिल्कुल ठीक हो गया. अच्छा डॉक्टर साहब एक और चीज़, क्योंकि हमारे पास सिर्फ आखिरी 3 मिनट रह गए हैं, तो क्विकली आपने इसका आंसर करना है कि लोगों के लिए लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन क्या होनी चाहिए, उनका पैटर्न्स क्या सेट होने चाहिए, वो खुराक का पैटर्न, स्लीप पैटर्न एंड द फिजिकल एक्टिविटी, जिससे चीज़ें बेहतर रह सकती हैं. और वंस आपको कोई प्रॉब्लम हो जाए सो उसके बाद क्या करना चाहिए, और कोई चंद एक ऐसी इजी एक्सरसाइजेस क्विकली बता दें जो घर, अभी हमें जितने लोग देख रहे हैं वो घर बैठे इजीली कर सकें, सो वो इन चीज़ों के जो चांसेस हैं उनको मिनिमाइज करते हैं. वेरी राइट. सबसे पहले अभी रिसेंटली ना हमारे एक बहुत बड़ी कंपनी है मास्टर, उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस की जो बड़ी यूनिक थी. दैट वाज स्लीप कॉन्फ्रेंस. ठीक है. मीन्स दे वर एम्फोसाइजिंग, वो लोगों को समझा रहे थे भाई नींद की क्या अहमियत है. ठीक है. जिसको छोड़ चुके हम. हमारे बायोरिदम तो पहले ही है ही नहीं. बायोरिदम मतलब कितनी देर जागना है, कब सोना है, कब उठना है, वो तो है ही नहीं. अगर आप चाहते हैं कि लाइफस्टाइल को मॉडिफाई करें तो सबसे पहले 6 आवर्स की साउंड स्लीप लें. और वो साउंड स्लीप आपके नाइट के आवर्स में होनी चाहिए. वही एक्चुअल आवर है जहाँ पे आपके कुछ हार्मोन्स रिलीज हो रहे होते हैं, फिर मूड चेंजर्स रिलीज हो रहे होते हैं. अगर आप उसके अगेंस्ट जाते हैं, यू आर गोइंग अगेंस्ट नेचर. ऑलराइट. ठीक है, तो पहला काम तो वहीं खराब है. आप कहें जी सुबह उठ के मैंने 10 बजे नाश्ता किया, दैट इज इनकरेक्ट. आपके नाश्ते का टाइम जो 7 o'clock था, आपका क्योंकि जो मॉर्निंग टाइम था वो 5 बजे था. उसके बाद आपने 1 hour एक्सरसाइज करनी थी, अपने आप को रेडी करना था. 7 o'clock आपने बाहर सूरज जो है वो नाश्ता करना है. और उस नाश्ते को, ब्रेकफास्ट को इस तरह से कीजिए कि जिस तरह मतलब ऑन अ फनियर साइड के जैसे एक पहलवान खाता है. नाश्ता जो है वो हमेशा किंग्स की तरह करना चाहिए. दोपहर का खाना वजीरों की तरह और रात का खाना बिल्कुल वेरी राइट. अच्छा, अब हमारे यहाँ मसला ये है, हम नाश्ता स्किप करते हैं और हम जाते हैं लंच पे, और लंच को बल्कि करके बाद में फिर रात को सोने से आधा घंटा पहले खा के 3 बजे सो जाते हैं. तो फिर रिदम्स तो नहीं रहे. ये तो बात खत्म होगी ना, इसमें रिदम वाली कोई है ही नहीं कि हम इसके साथ अब हेल्दी लाइफस्टाइल चला लें. सेकेंडली, एक्सरसाइजेज की आप बात कर रहे थे. ऑफिस वर्कर्स, घरों में जितने लोग बैठे हुए हैं उनको स्पेशली नेक पेन्स लाजमी है. तो नेक को हम हर वक्त, हमें कोशिश करना चाहिए 1 घंटे के बाद मोबाइल करें. कैसे? सबसे पहले अपनी चेन लगाइए टू दी चेस्ट. ऐसे. ठीक है, एग्जैक्टली. और इसमें आपको नेक के पीछे बैक साइड पे, यहाँ पर ऑक्सीपिट के नीचे आपको स्ट्रेच आना चाहिए, फील होना चाहिए लाइक दिस. ठीक, आप वापस आए, अब आपने देखना है छत पर ऐसे. एग्जैक्टली. फिर आप नीचे आए, फिर आपने देखना है छत पर. रिपीट. So basically it's all about अपनी चिन को यहाँ पर लगाना और फिर उसके बाद ऐसे करना. बिल्कुल, फिर पूरी रेंज आती है. बिल्कुल ठीक. और सारे मसल्स इन्वॉल्व हो जाते हैं. So this will be considered as one step, जो एक पूरा होगा. अब क्विकली अगर कोई एक और एक्सरसाइज है तो वो बता दें. जी, मैं नेक की एक और बता दूं ताकि इजी हो जाएगा. सेकंड होता है कि हमारा ये जो ईयर लोब है, इसको लगाना है आपने विद द शोल्डर लाइक दिस. ठीक है, फिर इसी तरह दिस ईयर लोब विद दिस शोल्डर लाइक दिस. So this will actually stretch your upper trapezius, जो कि बहुत ज्यादा लोगों के टाइट होते हैं और इसमें बड़ा पेन भी आ रहा है. स्टैंडिंग पोजीशन में हम अपने जिस तरह कमर को टिल्ट कर सकते हैं इस राइट साइड पे और फिर लेफ्ट साइड पे, ताकि हमारी ये वाला जो बॉडी पोर्शन है वो भी मोबाइल रहे. उसमें मैं ये प्रेफर करता हूँ कि आप अपने थोड़े लेग्स में स्पेस बिल्ड करके, आपने अक्सर देखा होगा कि हम दायां हाथ लगाते हैं बाएं पांव की तरफ. ठीक है, वो मूवमेंट ज्यादा अच्छी है, उसमें पूरी कमर इन्वॉल्व हो जाती है और रोटेशंस आ जाती हैं. ऑलराइट, थैंक यू सो मच डॉक्टर शम्स हमारे साथ शो का हिस्सा थे. व्यूअर्स, अभी हम शो में एक शॉर्ट ब्रेक शामिल करेंगे.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स 200 के करीब स्कूल्स जो प्राइमरी स्कूल्स हैं इस वक्त पंजाब में उनको अपग्रेड कर दिया गया है और इसके साथ साथ जो प्राइमरी स्कूल्स थे उनको एलिमेंट्री स्कूल्स का बेसिकली दर्जा दे दिया गया है। इसके साथ साथ पंजाब में टीचर ट्रांसफ़र का ई सिस्टम भी एक्टिव कर दिया गया है। ई सिस्टम की जब हम बात करते हैं टीचर ट्रांसफ़र के, सो ये सिस्टम बेसिकली है क्या और जिन स्कूल्स को अपग्रेड किया गया है उनमें पंजाब के कौन कौन से स्कूल शामिल हैं, इस पर आज हमने बात करनी है। अपार्ट फ्रॉम दिस एक और बहुत अहम इशू जो इस वक्त सरकारी टीचर्स के लिए है कि उनको डिजिटल मरदमशुमारी में इंगेज किया गया लेकिन उनको अभी तक उनकी तनख्वाह से महरूम रखा जा रहा है। सो इसके क्या रीज़न्स हैं, ओवरऑल इन तमाम चीज़ों पर आज हमने बात करनी है। लाहौर रंग के कॉरेस्पॉन्डेंट अब्दुल वहीद रब्बानी इस वक्त हमारे साथ शो का हिस्सा है। रब्बानी साहब, थैंक यू सो मच। तो सबसे पहले तो ये बताइएगा जो 200 के करीब प्राइमरी स्कूल्स थे जिनको एलिमेंट्री का दर्जा दिया गया है, ये पंजाब के कौन कौन से स्कूल्स हैं, लाहौर के अंदर इस वक्त कौन से स्कूल्स आते हैं और क्या इनके जो मैकेनिज़्म है या जो यहाँ पर पढ़ाई का तदरीसी निज़ाम है उसको भी अपग्रेड किया गया है? अच्छा, 200 करीब हैं। जो लाहौर की अगर हम बात करें 17 स्कूल लाहौर के हैं, मरी है, रावलपिंडी है, फैसलाबाद है, साहिवाल, इस तरह टोटल मिला के मुख्तलिफ अज़ला के 200 के करीब बनते हैं। मगर इसमें एक जो पॉइंट है वो समझने की ज़रूरत है। वैसे तो जो प्राइमरी से एलिमेंट्री जो स्कूल बनता है ना उसकी बिल्डिंग उस लिहाज से बनती है, साजा भर्ती होते हैं, इसके अलावा जो स्टाफ है नया उसमें भर्ती किया जाता है। मगर इसको उन्होंने नई आफ्टरनून की जो टर्म है वो इस्तेमाल किया है कि सिर्फ़ और सिर्फ वो अलग से साजा रखे जाएंगे। जैसे आप ट्यूशन सेंटर या अकेडमी कह सकते हैं कि सुबह के वक्त एक स्कूल होता है और शाम में आप उसको ट्यूशन सेंटर बना लेते हैं, छठी और 7वीं और 8वीं के लिए। इस तरह ये प्रोजेक्ट पहले भी चल रहा है, मुराद सईद ने शुरू किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट में, लेकिन उस लिहाज से वो खातिर ख्वाह को फ़ायदा नहीं हो सका, चल नहीं सका, क्योंकि एक तो इंगेज नहीं किया जा सका उनको। फिर जो साजा हैं जिनको रखा गया उनको वो उनका शिकवा रहता है कि बार वक्त उनको तनख्वाह नहीं मिलती। फिर सोर्सेज वही हैं जो स्कूल के होते हैं, अपने वही इस्तेमाल करने हैं, बिल्डिंग उसी लिहाज से हैं, तो जिसकी वजह करके जो पहले वाला तजर्बा अच्छा नहीं रहा, लेकिन अभी शुरू किया गया है तो उम्मीद यही करते हैं कि उसका चेक एंड बैलेंस होना चाहिए। अच्छा, देखिए जब हम प्राइमरी स्कूल्स की बात करते हैं तो उसमें आ जाता है आपका 5वीं जमात तक का जितनी भी क्लासेस हैं और मतलब मुझे भी ये तासर मिला कि शायद जब हम प्राइमरी स्कूल्स की बात करें और उनकी अपग्रेडेशन की बात करें तो वहाँ पर 3 क्लासेस को और इजाफा, शायद स्कूल का कोई रकबा उसको भी एक्सपैंड किया गया हो, कुछ नए क्लासरूम्स हों, नई टीचर्स भर्ती हों। सो आपका ये कहना है कि जो मामलात प्राइमरी के लिए मॉर्निंग में चल रहे थे वो वैसे ही हैं, जो इवनिंग या चले आफ्टरनून टाइमिंग्स हैं वहाँ पर 6th, 7th और 8th के लिए क्लासेस का आगाज़ किया गया है और इस अंदाज में उन्हीं स्कूल्स को उन्हीं क्लासेस को यूटिलाइज करते हुए उन स्कूल को अपग्रेड करने का दर्जा सोर्सेज वही रहेंगे। सो क्या ये ठीक है आपके ख्याल में? चीज़ें अच्छा था, गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट इसलिए था कि चलें उसको इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि 1:30 बजे या 2 बजे स्कूल बंद हो जाते हैं बाद में बिल्डिंग को, लेकिन उसको उस तरीके से फॉलो नहीं किया गया ना। उससे पहले काफ़ी सारे पहले वाला जो प्रोजेक्ट है कुछ वीक पहले वो एहतजाज करते नज़र भी आए, उनके जो बकाया जात थे उनकी तनख्वाहें उनको नहीं मिल सकी। फिर उसके बाद बहुत सारे शिकवे गिले इस तरह की चीज़ें रहती हैं, दोबारा फिर उसको एक्सपेंड तो किया गया है, लेकिन अगर इसको चला जाए, फॉलो किया जाए चीज़ों का और इन तमाम तर जो सोर्सेज हैं और उनकी जो तनख्वाहें बकाया जाते हैं वो अदा किए जाए तो अच्छा प्रोजेक्ट है। एक और ये चीज़ कि ये तमाम तर जो अपग्रेडेशन का अमल है ये किसकी इजाज़त से मशरूत था? ये इस वक्त जो इंटरिम सेटअप है पंजाब में उनकी इजाज़त से मशरूत था, ये ऑलरेडी प्रोजेक्ट था, अभी उस पर इम्प्लीमेंटेशन करवाई जा रही है? क्योंकि निगरान सेटअप इस तरह से इजाज़तें तो नहीं दे सकता या नए प्रोजेक्ट तो स्टार्ट नहीं कर सकता। हाँ, ये असल में ना ये पहले चल रहा था, जब से इंटर्म सेटअप आया तो चीज़ें रुक गई और फिर उसके बाद 14 मई के जो इलेक्शन की एक डेडलाइन थी वो गुजरी, तो फिर उसके बाद नोटिफिकेशन बाकायदा आया, अदारों को जारी कर दिया गया कि आप अब अपॉइंटमेंट कर सकते हैं, तो जिसके बाद दोबारा उन्होंने अभी से 1-2 दिन पहले इस चीज़ का अनाउंसमेंट। लेकिन देखिए आइडियली तो ये नहीं होना चाहिए कि आप या तो उन स्कूल्स को एक्सपैंड करें या उन्हीं के अंदर ही नए क्लासरूम्स का क़याम अमल में आया जाए, वहाँ के लिए अलहदा से टीचर्स हों, वहाँ के लिए अलहदा से कंप्यूटर सिस्टम्स वगैरह जितनी भी फैसिलिटीज़ होती हैं वो टीचर्स का अमला वो भी अलहदा से हायर किया जा सके। सो आइडियली तो ये होना चाहिए, लेकिन अगर हम इस सेटअप की बात करते हैं कि उन्हीं स्कूल्स को आपने आफ्टरनून वहाँ पर क्लासेस अगर स्टार्ट करती हैं तो कोई प्रॉब्लम्स, आप कोई हर्डल्स देखते हैं इस सिचुएशन में? देखिए होना तो यही चाहिए, और कोई भी गवर्नमेंट आती है जब अपनी इलेक्शन कैंपेन करती है उसमें सेहत और तलीम को आपको अंदाज़ा है कि उसको अपना मेन मोटो बनाती है कि हम इस पे काम करेंगे। बेस कार्ड असल में पत्ते हाथ में तो काम होता नहीं है, ये सबके सामने है। लाइक इसी आगे जाके हम बात करेंगे, इतने टीचर हैं उनकी कमी है, इतने हैं वो जो अभी अपनी प्रमोशन का इंतज़ार कर रहे हैं, रेगुलर होने का इंतज़ार कर रहे हैं,
تو یہی وجہ ہے کہ ہونا تو یہی چاہیے لیکن ہوتا نہیں ہے بدقسمتی سے, اور بجٹ اتنا کم ہوتا ہے تعلیم کا جس کی وجہ کر کے پریفرنس. ابھی یہ جو اپ گریڈیشن کا عمل ہوا ہے انٹری اسکولس میں اس کو کنورٹ کیا, تو اس کے لیے کوئی نئے فنڈز کا اجرا کیا گیا ہے؟ جب سے پروجیکٹ شروع ہوا تھا, اس پروجیکٹ کے جو پچھلا بجٹ تھا اس میں اس کے لیے رکھے گئے تھے, لیکن جب ایشو آتا ہے, جب آپ کا بجٹ پڑا ہوتا ہے اس کو کہیں نہ کہیں اور رکھ جاتا ہے, ڈیولپمنٹ کے بجٹ میں لیا جاتا ہے, بہت سارے دیگر جو پروجیکٹ چل رہے ہوتے ہیں وہاں بجٹ چلا جاتا ہے, جس کی وجہ کر کے تعلیم کے جو بہت سارے پروجیکٹ ہیں وہ مکمل بر وقت مکمل نہیں ہو پاتے ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ یہ جو پنجاب میں ای سسٹم متعارف کروایا گیا ہے فار دا ٹرانسفر آف ٹیچرز, سو بیسیکلی یہ سسٹم ہے کیا؟ دیکھیں, کوئی بھی ٹیچر اپنی ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا چاہتا ہے, ٹرانسفر کروانا چاہتا ہے, اگر اس کا جو ایک لمٹ ہے وہ پوری ہو گئی ہے, اپنے گھر کے قریب جانا چاہتا ہے, سادہ الفاظ میں تو یہی ہے. یہ مراد راز کے دور میں اس کو ای ٹرانسفر یا آن لائن کا نام SIS کا نام دے دیا گیا تھا, مگر اس کی جو کنڈیشن ہے وہ بہت سخت ہیں. لائک اگر آپ نے اپنا ٹرانسفر کروانا ہے, کسی کم سے کم 80 بچوں پہ 2 ٹیچر ہونا ضروری ہے. اگر کہیں پہ آپ ان صرف 2 بچے ہیں, 2 ٹیچر ہیں اور 80 بچے ہیں, تو آپ اپنا ٹرانسفر نہیں کروا سکتے کیونکہ پیچھے ایک ٹیچر رہ جائے گا. پھر آپ کہیں جانا چاہ رہے ہیں, کیا وہاں سیٹ خالی ہے, آپ تب جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور بہت ساری ٹیچرز کے لیے کنڈیشنز ہیں جس کی وجہ کر کے آپ کا گھر کا اور اسکول سے کتنا فاصلہ ہے, سفر ہے, آپ کا پورا ایگریگیٹ بنے گا, آپ کا میرٹ بنے گا, اس پہ اتریں گے تو پھر آ سکیں گے. کہنے کو تو آسان ہے لیکن ٹیچر کو اس میں بہت سارے ایشوز رہتے ہیں. ان کا یہی شکوہ رہتا ہے کہ اس کا جو TOR ہے اس کو ذرا کم کیے جائیں یا پھر آسان کیے جائیں تاکہ جو ٹرانسفر. لیکن یہ ای سسٹم بیسیکلی ہے کیا تمام چیزوں کو ڈیجیٹلائز کر دیا گیا ہے, کیا ہے؟ دیکھیں, پہلے ہوتا تھا آپ فائل پہ جا کے اپنا فارم بھرتے تھے, آ کے اپنا ڈپارٹمنٹ آتے تھے, وہاں اپنے ڈائری نمبر لے کے اپنا پتہ کرتے تھے میرا کیس کہاں پہنچا. یہ آن لائن آپ جیسے اپلائی کرتے ہیں, آن لائن ایزی, آپ گھر بیٹھ کے اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. لیکن دیکھیں, ہمارے یہاں پر جب کسی نے اپنا ٹرانسفر کروانا ہوتا ہے نا, سو بڑی انفارچونیٹ سچویشن ہے, لیکن یہاں پر سفارشیں بہت چلتی ہیں, سفارشی کلچر آل اوور پاکستان بہت زیادہ ہے. لیکن یہ بتائیں کہ کیا اس ای سسٹم سے اس سفارشی کلچر کا خاتمہ ہو سکے گا یا وہ وہیں پہ سسٹین کرے گا؟ چیزیں بہتر تو ہوئی ہیں کیونکہ آن لائن آپ کا جب میرٹ بنتا ہے, اگر آپ میرٹ پہ ہیں تو آپ آ سکتے ہیں. پھر آپ کو سب سے بڑا بار لاہور میں اگر آپ کسی دور دراز شہر میں ہیں یا کسی اسکول سے آپ کا تعلق ہے, بار آپ کو جہاں ڈپارٹمنٹ چکر نہیں کاٹنے پڑتے, آنا نہیں پڑتا, چیزوں کا آپ گھر بیٹھ کے آپ اپلائی کر لیتے ہیں. چیزیں بہتر تو ہوئی ہیں اس سے, اور وہ جو ہم میرٹ کا ہم کہہ سکتے ہیں اس میں. لیکن پھر وہی کہوں گا کہ کنڈیشن بہت سخت ہیں. ٹیچر کو اس پہ شکوہ رہتا ہے, مسائل آتے ہیں کہ ان کو پھر اگر کوئی ٹرانسفر کروانا بھی چاہتا ہے تو وہ ٹرانسفر نہیں کروا پاتا کیونکہ اتنی سخت کنڈیشن ہے, اکثر ٹیچر اس پہ پورا نہیں اتر پاتے. اچھا, یہ جب نارملی ٹرانسفر ہوتا ہے تو یہ پرماننٹ ٹیچرز کا ہوتا ہے, رائٹ؟ کانٹریکٹ پر جو ٹیچرز ہوتے ہیں وہ اپنا ٹرانسفر نہیں کروا سکتے, وہ جہاں پر انہوں نے اپلائی کیا اور جہاں پر ضرورت تھی وہ وہاں پر ہی اپنا جو کام ہے وہ سر انجام دیتے رہیں گے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا, ایک اور پرابلم میں یہ چاہ رہی تھی اس کو بھی تھوڑا سا ہائی لائٹ کر دیں کہ پنجاب میں جو ابھی مردم شماری ہوئی تھی اس میں سرکاری ٹیچرز کو انگیج کیا گیا تھا. ہمیشہ کی طرح جب بھی کوئی کیمپین سٹارٹ ہوتی ہے, پولیو مہم کی آپ بات کر لیں, ڈینگی سرویلنس ٹیمز جو ہوتی ہیں اس میں سرکاری ٹیچرز کی شامت ضرور آتی ہے. لیکن ابھی ٹیچرز کی جانب سے یہ شکوہ سامنے آ رہا ہے کہ ہمیں تنخواہیں نہیں دی گئیں, یا جو ہمارا معاوضہ تھا وہ ادا نہیں کیا گیا. 1 مہینے کا کہا گیا تھا, 3 مہینے ہو گئے ہیں. ہم اپنے کھانے کا بھی خود ہی سے مینیج کرتے ہیں جب ہم ڈیوٹی آورز میں ہوتے ہیں, ہم اپنے آنے جانے کے اخراجات وغیرہ بھی خود ہی مینیج کر رہے ہیں. سو ٹیچرز کا یہ شکوہ, اس کو تھوڑا سا بتا دیں, کیا ٹیچرز ابھی اپنے پاکٹ سے مینیج کر رہے ہیں اور حکومت کی جانب سے یہ ڈیلے کیوں آ رہا ہے ادائیگیوں میں؟ دیکھیں, جب مردم شماری کا آغاز ہوا تھا تو 1 ماہ کے لیے ان کو کہا گیا تھا 1 ماہ کا پروجیکٹ ہے اور 1 ماہ میں مکمل ہو جائے گا. وہ تقریباً 3 ماہ ہونے جا رہے ہیں. ان کو کسی بھی طرح کا اس کو تنخواہ کہہ لیں, وظیفہ کہہ لیں, ابھی تک نہیں مل سکا, اور 50,000 کے قریب پر منتھ کا ان کو وعدہ کیا گیا تھا. تو ابھی 3 منتھ ہو گئے, اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے وہ کیسے اس چیز کو مینیج کر رہے ہیں. اور پہلے جو 5 دن ٹریننگ ہوئی تھی, اور ٹریننگ بھی 70 سے لے کے 100 کلومیٹر اپنے گھر سے دور جا کے, جس شہر میں ٹریننگ ہوئی تھی انہوں نے وہاں جا کے اٹینڈ کی تھی. اب پھر اپنے جس علاقے میں وہ ابھی مردم شماری کے عمل میں وہ جاری ہے جس میں شرکت کر رہے ہیں, تو وہ بھی 20-25 کلومیٹر تک ان کو پھر بھی جانا پڑتا ہے. بائک کہہ لیں, اپنے سارے اخراجات ہیں خود ان کو کرنا پڑ رہا ہے. دیکھیں, بائکس کی تو جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں تو مرد حضرات آتے ہیں. جو فیمیل ٹیچرز ہیں کیا وہ بھی اپنے ایکسپینس آنے جانے کے خود ہی برداشت کر رہی ہیں؟ ان کے لیے سب سے بڑا یہ مسئلہ ہے کیونکہ ان کے لیے خود ان کو پہنچنا ہوتا ہے, یہ مینیج خود کرنا پڑتا ہے. اور پھر اگر ان کو پر منتھ کے لحاظ سے کچھ نہ کچھ اسٹیپن ملتا جاتا تو شاید ان کے لیے آسان ہوتا. ایک اور چیز, جب اس طرح سے ایک تو سرکاری ٹیچر ہے اس نے اپنی ڈیوٹی, اسکول ڈیوٹی بھی سر انجام دینی ہے, اور اس طرح کی کیمپینز جب آتی ہیں یا اس طرح کے معاملات, تو انہوں نے حکومت کی مدد بھی کرنی ہوتی ہے. لیکن جب ہم بات کرتے ہیں لائک فار ایگزامپل اگر ہم مردم شماری کی بات کریں, سو جب یہ مردم شماری کا کہا گیا
تو یہ بائی چوائس ہوتا ہے کہ آپ اپنی مرضی سے چاہیں حصہ لے لیں یا یہ آپ نے فالو کرنا ہی کرنا ہوتا ہے؟ نہیں، آپ انکار نہیں کر سکتے. آپ انکار نہیں کر سکتے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر کیا وہ جو ٹیچرز جن کو سلیکٹ کیا جاتا ہے انہوں نے اپنی اسکول ڈیوٹی بھی پرفارم کرنی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی یہ رسپانسبلٹی بھی ایٹ اے ٹائم، یعنی کہ وہ دو ڈیوٹیاں سر انجام دے رہے ہوتے ہیں یا ایک ختم ہو جاتی ہے؟ دیکھیں، مردم شماری پہ ڈیوٹی اپنی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس دوران بچوں کا تو حرج ہو رہا ہوتا ہے نا. مطلب بچوں کو نہیں پڑھا رہے ہوتے، ڈیفینیٹلی نہیں پڑھا رہے ہوتے نا. انہوں نے وہیں جا کے کام کرنا، تو صبح 7 بجے سے لے کے شام 5 بجے تک آپ نے اپنی وہ ڈیوٹی دینی ہوتی ہے. صرف یہی نہیں، جیسے شروع میں آپ نے کہا کہ مختلف اور کمپین آتی ہیں، جب گندم کا سیزن آتا ہے ان کو وہاں لگا دیا جاتا ہے کہ حساب و کتاب کرنے کے لیے. تو چیزیں یہ ہیں کہ مین ان کا جو، لیکن اس دوران بچوں کے لیے کوئی آلٹرنیٹ نہیں ہوتا. ڈیفینیٹلی وہی ٹیچر ادھر انگیج ہو جائیں گے تو پیچھے وہ بچے کلاسز نہیں لیتے. اچھا، سو وہ جو ان کو اس کا معاوضہ ہوتا ہے، جو ان کی ڈیسائیڈ سیلری ہوتی ہے جب وہ بچوں کو پڑھا رہے ہوتے ہیں، وہ ہر مہینے آتی ہے؟ وہ ان کی جو اپنی فکس ہے سیلری وہ تو آ رہی ہوتی ہے، لیکن ایشوز چیزیں، لیکن آپ یہ دیکھیں نا، وہ سیلری مل رہی ہے لیکن وہ کام نہیں کر رہے. اور اگر یہ کام کر رہے ہیں سو جاب ہے نا، آپ یہ کام کریں یا وہ کام کریں، اور اگر آپ سے ایک کام نہیں کروایا جا رہا دوسرا کر رہا ہے، تنخواہ تو آپ کی آ رہی ہے. لیکن بینگ اے گورنمنٹ آفیسر، چلیں ڈیوٹی تو گورنمنٹ سے لے رہی ہے لیکن فیسیلیٹیشن تو ان کا حق ہے نا. ان کو کوئی نہ کوئی فیسلٹیز تو ملنی چاہیے نا. اصل میں نا اس سے تاثر ایک دم سے یہ آتا ہے کہ شاید ان کو کچھ بھی نہیں دیا جا رہا. سو جب ایک ٹیچر جو ہے، سرکاری ٹیچر جو ہے، وہ اپنی سرکاری ڈیوٹی جو کہ اس کی اسکول میں ہے یا کسی بھی کالج میں ہے، اگر وہ سر انجام نہیں دے رہا، یعنی اس کی وہ ڈیوٹی فی الوقت کے لیے ختم ہو گئی اور اس کو کسی اور کیمپین میں انگیج کر دیا گیا ہے، سو وہاں سے تو اس کو تنخواہ آ ہی رہی ہے، لیکن دیکھیں وہ کام نہیں کر رہا. سو ہمارے یہاں پر یہ آپ بات کریں کہ سرکاری افسران کے پریولیجز بھی بہت زیادہ ہیں. بالکل ٹھیک ہے، لیکن ایشوز اور بھی بہت زیادہ نا ٹیچرز کے. یہی ہم نے ڈسکس کیے، بہت سارے پروموشن کا انتظار کر رہے ہیں. اچھا ہاں، چلیں پروموشن پہ آ جاتے ہیں. ہمارے پاس آخری منٹ ہے، اس کو بھی تھوڑا سا ہم ڈسکس کر لیتے ہیں کہ 2014 سے اب تک کچھ ٹیچرز ہیں جن کو ابھی تک پروموٹ نہیں کیا گیا یا جن کو ابھی تک پرماننٹ نہیں کیا گیا، تو وہ بھی تھوڑا ایشو بتا دیں. کس لیول کے یہ ٹیچرز ہیں، کس سٹینڈرڈ کو یہ پڑھاتے ہیں اور ان کا کیا پرابلم؟ اچھا، سب سے پہلے ایس ایس ای ٹیچرز ہیں، اے ای اوز ہیں، وہ 14,000 کے قریب ابھی ان کو مشکل نہیں کیا گیا اور 2014 سے اس چیز کا انتظار کر رہے ہیں. 2018 کے بعد کوئی بھی اب تک ٹیچرز کی بھرتیاں نہیں ہوئیں. پورے پنجاب کی بات کروں، 1,09,000 سے زیادہ جو ٹیچر ہیں ان کی کمی ہے. اس کے بعد 1,000 کے قریب پورے پنجاب میں ایسے اسکول ہیں جہاں ان کا پرنسپل نہیں ہے. اس کے بعد کسی بھی طرح فیسلٹیز نہیں ہے، بلڈنگ خراب ہیں. اس کے بعد مختلف ٹیچرز میں کہیں سویپر ہی نہیں موجود ہیں. پانی کا سب سے بڑا مسئلہ آ رہا ہے، جو بچے وہاں پیتے ہیں پانی ان کا صاف نہیں ہے. تو اس سے اندازہ لگایا جائے. مسائل بہت زیادہ ہیں، لیکن یہاں پر مسائل جو ہیں ان کو حل کرنے کے لیے انفارچونیٹلی کوئی میکانزم موجود نہیں ہے اور حکومتیں جو ہیں وہ سسٹین نہیں کر پاتی. پولیٹیکل انسٹیبلٹی بہت زیادہ ہے. سو پھر ایسے معاملات کا انجام کیا ہوگا جہاں پر صحت اور تعلیم کو لے کر اتنے پرابلمس، اتنے مسائل ہوں گے؟ سو ایسا ملک کہاں پر ترقی کر سکتا ہے؟ سو سب سے پہلے اگر انہیں ترقی کرنی ہے تو یہ ہمارے بڑے کور قسم کے ایشوز ہیں، ان کو ایڈریس کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. تھینک یو سو مچ عبدالوحید ربانی صاحب ہمارے ساتھ شو کا حصہ تھے. ویوز ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے، واپس آئیں گے بریک کے بعد.